1997 में रॉबर्ट क्यूसाकी ने एक बुक लिखी। बुक आते ही दुनिया में धूम मच गई। 32 मिलियन कॉपी सेल हुई। रॉबर्ट क्यूसाकी के दो बाप थे। एक रियल बाप होता है जिसे ये गरीब बाप कहकर बुलाता है, और अपने दोस्त मिच के फादर को मुंह बोला बाप कहता है जिसे ये रिच डैड कहकर बुलाता है। रॉबर्ट क्यूसाकी के बाप बहुत पढ़े लिखे थे, जो कि एक कॉलेज में प्रोफेसर थे, जिनकी पूरी जिंदगी में पैसे के लिए बहुत जदोजहद रही। यही सबब होता है कि रॉबर्ट अपने बाप को गरीब बाप कहकर बुलाता। और वहीं जो इसका मुंह बोला बाप होता है वो बहुत कम पढ़े लिखे थे, लेकिन वो एक बड़े बिजनेसमैन है और एक कामयाब इंसान, इसीलिए रॉबर्ट उसे अमीर बाप कहकर बुलाता है। रॉबर्ट क्यूसाकी अपनी बुक रिच डैड पुअर डैड में बताते हैं कि जब ये 9 साल के थे तब स्कूल में दूसरे अमीर बच्चों को देखते थे। उनकी भी ख्वाहिश थी कि वो भी अमीर बने, इसीलिए वो अपने गरीब बाप से पूछते हैं हाउ डज वन बिकेम रिच, कोई अमीर कैसे बनता है। लेकिन जो उनके गरीब बाप थे उसके पास उसका कोई जवाब नहीं, लेकिन वो कहते हैं कि आप अपने दोस्त मिच के फादर से जाके पूछो, क्योंकि वो तुमको अच्छे तरीके से इसका जवाब दे सकते हैं। इसीलिए रॉबर्ट अपने अमीर बाप के पास जाता है और पूछता है। यहीं से रॉबर्ट की मालियाती तालीम का अहम सिलसिला शुरू होता है। उसके अमीर बाप ने अपनी जिंदगी के मुख्तलिफ मरहल में अमीर बनने और हमेशा अमीर रहने के लिए कुछ अहम लेसन सुनाते हैं। उस किताब में बहुत सी चीजें बताते हैं, जैसे कि पैसे को कैसे बरकरार रखा जाए, पैसे को काम पर कैसे लगाया जाए, और ऐसी कौन सी गलतियां हैं जिनकी वजह से गरीब हमेशा गरीब रहता है। उसके अलावा ये बताते हैं कि अगर गरीब लोग भी इन तमाम बातों पर अमल करें तो वो भी जल्द अमीर बन सकते हैं। तो अब उन अहम लेसन के बारे में हम बात करते हैं। नंबर 1, रिच नेवर वर्क फॉर मनी। अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते। आमतौर पर लोग अमीर बनने के लिए बहुत मेहनत करते हैं। उनकी कोशिश ये होती है कि उन्हें ऐसी नौकरी मिल जाए जिससे उन्हें हर माह अच्छी तनख्वाह मिलती रहे, और काम करने के बाद वो पूरी मेहनत और लगन के साथ अपने काम पर जाते हैं, और उसके साथ वो ऐसे जाल में फंस जाते हैं जहाँ से वो कभी बाहर नहीं निकल सकते। और बहुत से लोग ऐसी तरह अमीर होने की लालची दौड़ का हिस्सा बन जाते हैं। उन्हें मालूम होता है कि तनख्वाह महीने के आखिर में मिल जाएगी, और इसी वजह से लोन पर बड़ा घर लेते हैं, गाड़ी खरीदते हैं, क्रेडिट कार्ड से महंगी महंगी चीजें खरीदते हैं। ऐसे जाल में फंस जाना जहां से कभी वापस न जाना, क्योंकि जो चीजें आपने कर्ज पर ली हैं आपको कर्ज भी अदा करना होगा, और उस कर्ज की अदायगी के लिए आपको कई सालों तक काम करना पड़ेगा। आपके काम से जो भी रकम आएगी ज्यादा से ज्यादा रकम आपके लोन पे करने में जाएगी। और इसी तरह बहुत से लोगों की जिंदगियां नौकरियां करने और कर्ज अदा करने में गुजर जाती हैं। उनका सवाल यह आता है कि अगर आप पैसे के लिए काम नहीं करें तो क्या करें। अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते, वो कुछ ऐसा करते हैं जिससे पैसा उनके लिए काम करता है। और वो क्या करते हैं, इसका जवाब कुछ आने वाली चंद पॉइंट्स में आपको मिल जाएगा। नंबर 2, फाइनेंशियल एजुकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। माली तालीम क्यों अहम है। वाई पीपल नीड टू लर्न फाइनेंशियल एजुकेशन। लोगों को माली तालीम सीखने की जरूरत क्यों है। दूसरे सबक में रिच डैड सिखाते हैं कि लोगों के लिए पैसे को समझना बहुत जरूरी है, लेकिन दुनिया के हर मुल्क में फाइनेंशियल एजुकेशन के अलावा हर किस्म की तालीम सिखाई जाती है। उसकी वजह यह है कि सख्त मुताला करने और अच्छी नौकरी करने का निजाम मौजूद है, लेकिन सच ये कि कोई भी नौकरी आपको कभी अमीर नहीं बना सकती। फर्ज करें कि कोई शख्स पोस्ट लिखकर डॉक्टर या इंजीनियर बन जाए, लेकिन वो 9 बजे से लेकर 5 बजे के चक्कर में फंस जाता है, जैसा कि हमने पहली पॉइंट में बात की थी। और इस चक्कर से निकलने के लिए रिच डैड ने एसेट्स और लायबिलिटीज के बारे में बात करते हैं। एसेट्स वो चीजें हैं जो आपकी जेब में पैसे रखती हैं, और लायबिलिटीज वो तमाम चीजें हैं जो आपकी जेब से रकम निकालती हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपने किराए पर मकान दिया है तो उसे हम एसेट्स कहते हैं, क्योंकि उससे आपके जेब में पैसा आता है। और वही चीज जो आप कार लोन पर लेते हैं, लिहाजा हम उन्हें लायबिलिटीज कहते हैं, क्योंकि गाड़ी आपकी जेब से पैसे निकाल रही है। और अमीर बनने के लिए सबसे अहम बात यह है कि आप एसेट्स खरीदें और लायबिलिटीज को ज्यादा से ज्यादा कम करें। और ये सब चीजें दुनिया के किसी भी स्कूल में नहीं सिखाई जाती, क्योंकि वहाँ सिर्फ ये सिखाया जाता है कि अच्छी नौकरी कैसे हासिल की जाए। ये कभी नहीं सिखाया जाता कि पैसे को ज्यादा कैसे ग्रो किया जाए। इसीलिए फाइनेंशियल एजुकेशन का सीखना बहुत जरूरी है। नंबर 3, माइंड योर ओन बिजनेस। अपने काम से काम रखें। इस सबक में रिच डैड ने बताया कि एक जॉब करने वाला शख्स भी एक ऐसा काम कर सकता है जिससे उसकी आमदनी में इजाफा हो। इसके लिए वो बड़े लेवल से शुरू करना जरूरी नहीं है, क्योंकि हर किसी के पास पैसा नहीं होता। आप अपना काम करते हुए भी कोई भी काम कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई टीचर है तो ये उसका प्रोफेशन है, न कि उसका कारोबार। उसका अपना काम वही होगा जो खुद शुरू करेगा। एक दफा मैकडोनाल्ड के बानी MBA की क्लास में लेक्चर दे रहे थे। तकरीर के दौरान किरोक ने तालिब इल्म से पूछा, डू यू नो व्हाट बिजनेस आई डू। क्या आप जानते हैं कि मैं क्या कारोबार करता हूँ। तो तालिब इल्म ने कहा कि आप हैमबर्गर के कारोबार में हैं। और ये जवाब सुनकर किरोक हंस पड़े और उसने कहा कि मैं हैमबर्गर के कारोबार में नहीं हूँ, क्योंकि मेरा काम रियल एस्टेट का है। उसकी वजह यह है कि जब भी कोई डोनाल्ड की फ्रेंचाइज खरीदना चाहता है तो उसे वो जमीन भी खरीदनी पड़ती है। और आप खुद देख रहे हैं कि डोनाल्ड पूरी दुनिया में सबसे बड़ी रियल एस्टेट एम्पायर के तौर पर खड़ा है। तो रिच डैड रॉबर्ट क्यूसाकी को ये सिखाते हैं कि ज्यादा लोग हर किसी के लिए काम करते हैं, लेकिन खुद पर तवज्जो नहीं देते। इसीलिए इंसान को अपनी तवज्जो खुद पर भी देनी चाहिए।
چاہیے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنا کام چھوڑ دیں۔ وہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ اپنے کام کے ساتھ اپنے ایسٹس کے پہلو کو بھی زیادہ سے زیادہ مضبوط کریں۔ نمبر 4، ورک ٹو لرن ناٹ فار منی، پیسے کے لیے نہیں سیکھنے کے لیے کام کریں۔ رابرٹ کیوساکی اپنی کتاب میں بتاتے ہیں کہ ایک بار جب ان کا ایک خاتون صحافی نے انٹرویو کیا تو اس نے انہیں بتایا کہ ان کا خواب ہے کہ وہ بھی ایک بہترین بک سیلر بنے، لیکن وہ نہ بن سکی۔ اس عورت کے لکھنے کا انداز بھی بہت اچھا تھا اور رابرٹ نے اس کے بہت سارے آرٹیکلز بھی پڑھے تھے، اسی لیے رابرٹ نے اسے سیلز ٹریننگ کورس کرنے کا مشورہ دیا۔ یہ سن کر عورت بہت غصے میں آ گئی کیونکہ وہ اعلیٰ تعلیم یافتہ تھی اور اس نے انگریزی ادب میں ماسٹر ڈگری حاصل کی تھی، کیونکہ اس کے سیکھنے کے مطابق فروخت کا کام اس کے معیار کا نہیں تھا۔ رابرٹ کہتے ہیں کہ دنیا ذہین لوگوں سے بھری پڑی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ پیسہ کمانے کے لیے صرف ہنر کا ہونا ضروری نہیں ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ اس ٹیلنٹ کو کس طرح استعمال کر سکتے ہیں، اور جب تک آپ کو یہ معلوم نہ ہو آپ کا سارا ٹیلنٹ بیکار ہے۔ اور اسی لڑکی کی طرح بہت سے لوگ سیکھتے نہیں ہیں۔ اگر وہ خواتین فروخت کی تربیت سیکھ لے تو آنے والے وقت میں وہ سب سے زیادہ فروخت ہونے والی رائٹر بن سکتی ہے، لیکن وہ نہیں سیکھتے اور اسی لیے غریب ہمیشہ غریب رہتا ہے اور امیر لوگ سیکھنے کے لیے کام کرتے ہیں اور سیکھ جاتے ہیں اور امیر بن جاتے ہیں۔ رابرٹ کیوساکی بتاتے ہیں کہ ان کے غریب باپ ہمیشہ اپنی نوکری کے لیے پریشان رہتے تھے، لیکن ان کے امیر باپ سیکھنے پر زیادہ فوکس دیتے تھے کیونکہ ان کا ماننا تھا کہ امیر بننے کے لیے بہت سی چیزیں سیکھنی پڑتی ہیں، اور یہ دونوں کے درمیان سب سے بڑا فرق تھا۔ نمبر 5، اوور کمنگ آبسٹیکلز، رکاوٹوں پر قابو پانا۔ رابرٹ کیوساکی نے اپنی بک میں یہ بھی بتایا ہے کہ بہت سے لوگوں کو پیسے کی سمجھ ہے، لیکن پھر بھی ان کی راہ میں ایسی رکاوٹیں ہیں جن کی وجہ سے وہ اپنی ایسٹس میں زیادہ اضافہ نہیں کر پاتے۔ Obstacles and Robert pointed out 5 obstacles، اور رابرٹ نے 5 رکاوٹوں کی نشاندہی کی۔ نمبر 1، فیئر، خوف۔ دنیا میں کوئی بھی شخص پیسے کے نقصان پر برا محسوس کرتا ہے، یہاں تک کہ امیروں کو بھی پیسہ کھونے کا خوف ہوتا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نقصان کے بعد اس سے نمٹا کیسے جائے۔ یہی اہم ہے کہ آپ اپنی ناکامی کو کیسے لیتے ہیں۔ یہ امیر اور غریب میں سب سے بڑا فرق ہے۔ امیر لوگوں اور غریب لوگوں میں بنیادی فرق یہ ہے کہ وہ خوف سے کیسے نمٹتے ہیں، وہ اپنی ناکامی کا مقابلہ کیسے کرتے ہیں۔ نمبر 2، ڈاؤٹ، شک۔ دوسری رکاوٹ، پیسہ لگاتے وقت ہم ڈاؤٹ چھپاتے ہیں، ہمارے ذہن میں ڈاؤٹس پیدا ہوتے ہیں۔ ہر ایک کے ذہن میں ایک سوال ہوگا کہ جو میں نے پیسہ لگایا ہے وہ ڈوب گیا تو کیا ہوگا، اگر ہر کام میرے پلان کے مطابق نہیں ہوا تو کیا ہوگا۔ اس طرح کے ڈاؤٹس ہمارے ذہن میں خوف پیدا کرتے ہیں اور ہم کچھ کرنے کے بارے میں سوچتے ہیں، وہ شروع بھی نہیں کر سکتے، اور اسی ہزاروں اپورچونٹی ہماری آنکھوں کے سامنے گزر جاتی ہیں اور ہم دیکھتے رہتے ہیں۔ نمبر 3، لیزینس، سستی۔ تیسری رکاوٹ، کاہلی، جو انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے اور انسان کو کبھی آگے نہیں بڑھنے دیتی۔ رابرٹ کا کہنا ہے کہ جو لوگ سب سے زیادہ مصروف ہوتے ہیں وہ بھی سب سے زیادہ سست ہوتے ہیں، جو زندگی میں ہر وقت پیسے کے لیے کماتے ہیں، اور یہ سمجھ لینا چاہیے کہ بہت کچھ غلط ہے۔ نمبر 4، فورتھ obstacle ہے بیڈ ہیبٹ، چوتھی رکاوٹ بری عادت ہے۔ اگر دو لوگوں کو کمپیئر کیا جائے تو اس کی عادت میں بہت تبدیلی آتی ہے۔ رابرٹ کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ سب سے پہلے خود کو پیسے دیتے ہیں اور اس کی وجہ سے وہ خود کو فائنینشلی اور ایموشنلی طور پر اسٹرانگ محسوس کرتا ہے۔ ان کا مطلب یہ ہے کہ ہر ماہ جب ان کے پاس پیسہ آتا ہے تو سب سے پہلے اپنی سیونگ اور انویسٹمنٹ کے پیسے الگ کرتے ہیں اور اس کے بعد بل پے کرتے ہیں۔ اگر آپ بھی امیر بننے کی خواہش رکھتے ہیں تو آپ کو یہ عادت ڈالنی ہوگی، اور اس کے بعد کے لیے یہاں تک کہ اگر آپ کے پاس پیسے کم ہی کیوں نہ ہو، پہلے پے کریں اور پھر دوسرے کام کریں۔ اس سے آپ کو 2 فائدے ہوں گے، ایک تو آپ کے پیسے بڑھیں گے اور دوسرا آپ کو اپنے سامنے کمانے کے بہت سے اپورچونٹیز ملیں گی اور آپ ان سے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ نمبر 5، ایگو، انا۔ رچ ڈیڈ کا کہنا ہے کہ کچھ لوگوں میں انا زیادہ ہوتی ہے اور وہ اسے اپنی جہالت چھپانے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ مجھے جو بھی نالج ہے ان کی وجہ سے پیسہ کمانے میں کامیاب ہوں، اور میں ان چیزوں کی وجہ سے بھی پیسہ کھو دیتا ہوں جس کی مجھے نالج نہیں ہے۔ اگر آپ کو کسی چیز کا علم نہیں ہے تو اپنی انا کو ایک طرف رکھیں، پہلے اس اچھے طریقے سے سیکھیں۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ بہت بڑے نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ اب اس ویڈیو کی سمری دیکھ لیتے ہیں۔ رابرٹ کیوساکی کے 2 باپ تھے، ایک غریب اور دوسرا امیر، اور اس 30 سال کے زندگی میں اس نے اپنے امیر باپ سے کیا سیکھا وہ اس اپنی رچ ڈیڈ پور ڈیڈ میں بتاتے ہیں۔ The rich do not work for money، امیر لوگ پیسے کے لیے کام نہیں کرتے۔ نمبر 2، فائنینشیل ایجوکیشن از ویری امپورٹنٹ، مالی تعلیم بہت اہم ہے۔ نمبر 3، مائنڈ یور اون بزنس، اپنے کام سے کام رکھیں۔ نمبر 4، ورک ٹو لرن ناٹ ٹو ارن، کمانے کے لیے نہیں سیکھنے کے لیے کام کریں۔ نمبر 5، اوور کمنگ آبسٹیکلز، رکاوٹوں پر قابو پانا۔ اور اس اپورچونٹی پر رابرٹ کیوساکی نے 5 ایسی پوائنٹس بتائی جن کی ذریعے آپ اپنی ایسٹس میں زیادہ اضافہ نہیں کر سکتے۔ نمبر 1، فیئر، ڈر۔ نمبر 2، ڈاؤٹ، شک۔ نمبر 3، لیزینس، سستی اور کاہلی۔ نمبر 4، بیڈ ہیبٹ، خراب عادت۔ نمبر 5، ایگو، انا۔ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دھنیہ واد۔